पास एक शख्स आया, कहने लगा या अली परेशान हाल हूँ, दुखों का मारा हूँ, खुशियों के जनाजे निकल गए, गम उरूज पर आ गए। या अली कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं, कोई ऐसी नसीहतें इरशाद फरमाएं जिन पर अमल करके मैं दुनिया व आखिरत में कामयाब बन जाऊँ। दुनिया व आखिरत में कामयाब इंसान बनने के लिए कोई वजीफ़ा इरशाद फरमा दें, कोई नसीहतें इरशाद फरमा दें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मियाँ अली की 5 बातें कभी ना भूलना, ये 5 नसीहतें कभी ना भूलना। अगर दुनिया व आखिरत में कामयाब होना चाहते हो, अगर दुनिया व आखिरत में इज्जत चाहते हो, मकाम चाहते हो, तो फिर अली की इन 5 नसीहतों का दामन कभी ना छोड़ना। इंशाअल्लाह तुम दुनिया में भी कामयाब हो जाओगे, आखिरत में भी कामयाब हो जाओगे। पूछा गया, या अली वो 5 बाबरकत बातें कौन कौन सी, वो 5 बाबरकत नसीहतें कौन कौन सी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मियां पहली चीज़, पहली बात, पहली नसीहत, अपने अल्लाह के अलावा किसी पर उम्मीद ना रखना। अल्लाह की ज़ात के अलावा किसी शख्स पर, किसी पर उम्मीद ना रखना, क्योंकि अल्लाह की ज़ात के अलावा कोई ज़ात ऐसी नहीं जो तुम्हारी उम्मीदों को पूरा कर सके। जिनकी उम्मीद सिर्फ अल्लाह हो वो कभी ना उम्मीद नहीं होते। हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम ने फरमाया, लोगो उम्मीदें इंसानों से जोड़ते हो, शिकवे रब से करते हो, तुम भी कमाल करते हो। रब से जब भी मांगो रब को ही मांगो। जवानों खुदारा, अल्लाह से जब भी मांगो अल्लाह को ही मांगो, इसलिए कि जब रब तुम्हारा हो गया तो फिर सब तुम्हारा हो गया। और सुनो, रब के इश्क में, रब की मोहब्बत में एक वो मकाम भी आता है कि दुआ तो रही बड़ी दूर की बात, इंसान सिर्फ सोचता है अल्लाह पूरी कर देता है। वो एक फ़कीर था, दरवेश था, अल्लाह वाला था, वो शेर के ऊपर सवार था, उसने सांप को हाथ में पकड़ा हुआ था, लाठी की जगह इस्तेमाल कर रहा था। एक फ़कीर था, शेर के ऊपर सवार था, उसने सांप को हाथ में पकड़ा हुआ था, लाठी की जगह इस्तेमाल कर रहा था। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मेरा जब वहाँ से गुज़र हुआ मैं देखकर हैरान रह गया कि शेर भी इंसान का दुश्मन, सांप भी इंसान का दुश्मन, और इन दोनों दुश्मनों ने क्या इस बंदे के साथ दोस्ती लगा रखी, इससे सुलह कर रखी, इससे यारी लगा रखी। शेख सादी फरमाते हैं, मैंने पूछ ही लिया, फ़कीर मियाँ शेर भी इंसान का दुश्मन है, सांप भी इंसान का दुश्मन जिसको तूने हाथ में पकड़ा हुआ, क्या इन दोनों ने तेरे साथ दोस्ती लगा रखी है? उस फ़कीर अल्लाह वाले ने कहा, मियाँ जब से मैंने अल्लाह से दोस्ती लगाई है ना, इन्होंने मेरे साथ दोस्ती लगा ली। जब मैंने अल्लाह से सुलह की, सांप ने मेरे साथ सुलह कर ली, शेर ने मेरे साथ सुलह कर ली। जवानों, रब से जब भी मांगो रब को ही मांगो। रब के इश्क में, रब की मोहब्बत में, मार्फत इलाही में एक वो मकाम भी आता है कि दुआ तो रही बड़ी दूर की बात, इंसान सिर्फ सोचता है अल्लाह पूरी कर देता है। अभी यहाँ से दुआ निकलती बाद में है, कबूल पहले हो जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मियाँ दूसरी नसीहत, दूसरी बात, दुनिया में 2 चीज़ों से हमेशा के लिए डरते रहना, हर वक्त, हर घड़ी, हर लम्हे डरते रहना। पहली चीज़ अल्लाह की ज़ात से डरते रहना, हमेशा के लिए अल्लाह की ज़ात से डरते रहना। दूसरी चीज़ अपने गुनाहों से डरते रहना, क्योंकि ये जो गुनाह होते हैं ये नेकियों को इस तरह खाते हैं जिस तरह आग लकड़ियों को खाती। मेरे करीम नबी ने फरमाया, ये जो तुम गुनाह करते हो, बड़ी खुशी से गुनाह करते हो, ये तुम्हारे किए गुनाह तुम्हारी नेकियों को इस तरह खाते हैं जिस तरह आग लकड़ियों को खाते। खुदारा गुनाह कभी न करना। गुनाह इंसान को अल्लाह से दूर कर देते हैं, गुनाह इंसान को जन्नत से दूर कर देते हैं, गुनाह इंसान को अल्लाह के खौफ से दूर कर देते हैं, मार्फत इलाही से दूर कर देते हैं, अल्लाह की मोहब्बत से दूर कर देते हैं, अल्लाह के करम से दूर कर देते हैं, अल्लाह की रहमत से दूर कर देते हैं। और बंदा जब रब से भी दूर हो जाता है, बाकी कोई चीज़ रह गई। खुदारा गुनाह कभी ना करना। हर वक्त तुम्हारे अंदर ये खौफ पैदा हो, खौफ रहे कि कहीं हमसे कोई गुनाह सरजद ना हो जाए और हमारा अल्लाह हम पे नाराज़ भी ना हो जाए। जवानों, लज्जत की वजह से गुनाह मत करो,
خدارا لذت کی وجہ سے گناہ مت کرو، اس لیے کہ لذت ختم ہو جائے گی اور گناہ باقی رہے گا، اور مشقت کی وجہ سے نیکی مت چھوڑو نیکی، اس لیے کہ مشقت ختم ہو جائے گی، نیکی باقی رہے گی۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا، میں نے گناہوں میں ڈوبے لوگوں کو رات کو تڑپتے دیکھا ہے، میں نے گناہوں میں ڈوبے لوگوں کو رات کو روتے دیکھا ہے، رات کو اپنے گناہوں پر نادم ہوگا شرمندگی کے آنسو بہاتے دیکھا ہے، اور نیکیوں پر فخر کرنے والے لوگوں کو دوسروں پر ہنستے دیکھا ہے۔ کون اچھا کون برا، کس کا کردار اچھا، کس کا عمل اچھا، کس کا عمل برا، یہ تو میرا اللہ ہی جانتا ہے۔ پر ایک بات یاد رکھنا، آج کا انسان ہمیشہ کے لیے اچھے انسان سے محبت رکھتا ہے، ایک میرا اللہ ہی ہے جو برے انسان کو بھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تیسری نصیحت، تیسری بات کا خاص خیال رکھنا، جس چیز کا تمہیں علم نہیں وہ چیز کسی کو بتانا نہیں۔ فرمایا اگر کوئی تم سے کوئی ایسی بات پوچھے جس کا تمہیں علم نہیں تو صاف صاف بتا دو، یہ بتانے میں شرم محسوس نہ کرو کہ میاں میں اس چیز کے بارے میں نہیں جانتا، واللہ عالم ورسولہ عالم، میں نہیں جانتا، صاف صاف بتا دینا، یہ بھی عقل مند کی نشانی۔ فرمایا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جس چیز کا علم نہیں اور اس کا اقرار کر دینا، میاں اس چیز کا علم میں نہیں رکھتا، اس کا جواب میں آپ کو نہیں دے سکتا، اس لیے کہ میں خود بھی نہیں جانتا، واللہ عالم ورسولہ عالم، فرمایا یہ بھی آدھا علم ہے، یہ بھی آدھا علم ہے، کیونکہ انسان اتنا تو جانتا ہے کہ بے تک کی باتیں جاننے سے کہیں زیادہ اچھا رہے گا کہ میں اقرار ہی کر لوں کہ میاں یہ چیز صرف میرا اللہ ہی جانتا ہے یا اس کا رسول ہی جانتا ہے، یہ بھی آدھا علم ہے۔ فرمایا چوتھی بات، ہمیشہ کے لیے اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں سمندر کے کنارے گزرا، میں نے دیکھا ایک شخص تھا، اس کو چیتے نے کاٹ لیا تھا، اس کا سر، اس کے ہاتھ، اس کے پاؤں زخمی تھے، اس کا سارا جسم زخمی تھا، مگر میں دیکھ کے حیران رہ گیا، سن کے حیران رہ گیا، اتنا زخمی شخص پڑا ہے، تکلیفوں میں مبتلا، پریشانیوں میں مبتلا، بیماری میں مبتلا، اتنے بڑے عذاب میں مبتلا شخص بڑا ہے جس کو چیتے نے سارا کا سارا کاٹ ڈالا ہے، اس کے جسم کا ہر ایک حصہ زخمی ہو گیا ہے۔ میں سن کر حیران رہ گیا کہ اس کی زبان سے شکر الحمدللہ کے ترانے جاری تھے، شکر الحمدللہ کے الفاظ جاری تھے۔ میں نے پوچھا، نوجوان، چیتے نے تیرا سر کاٹ لیا، تیرا جسم کاٹ لیا، تیرے پاؤں، تیرے ہاتھ کاٹ لی، تو زخمی ہوا پڑا ہے، خون ہی خون ہے، ان سب چیزوں کے باوجود بھی تو اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے؟ کہا حضرت میرا جسم زخمی ہے تو کیا ہوا، اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے میری زبان تو سلامت ہے۔ فرمایا خوش قسمت اور خوش نصیب اللہ کا محبوب بندہ ہے وہ جو ہمیشہ کے لیے اللہ جس حال میں رکھے اس کا شکر ادا کرتا رہتا۔ فرمایا حضرت علی نے پانچویں بات، پانچویں نصیحت، ہمیشہ کے لیے اپنے گھر والوں سے اچھا سلوک کرتے رہنا، اپنی بیوی بچوں سے اچھا سلوک کرتے رہنا۔ جو شخص اپنی بیوی سے اچھا سلوک نہیں کرتا وہ ساری زندگی پریشان حال ہی رہتا ہے، اس کی عمر کم کر دی جاتی، عمر میں برکت ختم کر دی جاتی۔ جو شخص بیوی سے اچھا سلوک نہیں کرتا، جو شخص اپنی فیملی سے اچھا سلوک نہیں کرتا، وہ شخص جلد ہی مر جاتا ہے، اس کے مال جان روزی رزق میں برکت نہیں رہتی، ہمیشہ کے لیے ٹینشنوں میں مبتلا رہتا ہے، دکھوں میں مبتلا رہتا ہے، طرح طرح کی پریشانیوں میں مبتلا رہتا ہے۔ جوانوں، اگر تم بھی دنیا و آخرت میں کامیاب ہونا چاہتے ہو، ان 5 نصیحتوں کا دامن کبھی نہ چھوڑنا، انشاءاللہ تم لوگ دنیا میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے، آخرت میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے۔